تو خدا ته برتی لکه بټونه سره چې میزه په شکه وا مټما کې وګرا لکه وخت نیت پرینا چې په جمن روډ شوی تر کاوله تایوام یاش پروتوي رنگ خود کوربری غونډه د لکه چې ماشوم نه بعد میاسي خره کاغذ دار قستی دي دا خو سایلنت یادا دس کسرا روغلا سر روغله ملای خرڅم لولي کسدو سکیورټي ولته شو دو خدا ته برتی لکه بټونه سره چې میزه په شکه وا مټما کې وګرا لکه وخت نیت پرینا چې په جمن روډ شوی تر کاوله تایوام یاش پروتوي او دا خو چیرې د سړ خرا خو تو تازه چوشی لیده شو چوشی وزو چوشی نه موټر سایکل وخلو موټر سایکل ما د وا د لغړی غونډه د لغړ کا پرای د تا خبر او که تر پریشا چای د خلی دوی د چار پریشا یار دا دې سمېش په حال کې باندې شاوده کې لسینا چې ته چر غلې مخو چې کسلره په گاډي چر در ورتلا ته غلا چیرې وځه کاغذ دار قستی دي دا خو سایلنت یادا او د بنده وو چاونه نه یو ما چیکسا اسه کا خروه غره دو سره و د لکیه وایبریشن کولا ما د وای باند ګوپی غونډه کا پرای موټر سایکل وخلو موټر سایکل درې شماره سړته جمون یانه ولیدي دا زوی ز شریف الله بای تر غلای موټر سایکل وخلو نوم مارو دلاو چې د څنګه ار قسم موټر سایکل ملاوي دا وګوره په دې کنه پیسې ته لایدای میش په لارتي دای موټر سایکل وخلې وا غوښینا ته وګوره دوی شه باروانی ولیدو وا پیزه ته وګوره لکه په موټر څخه موټر سایکل وتره رنگ خود کوربری غونډه د لکه چې ماشوم نه بعد میاسي خره بس شریف الله بای سره ز په خپل ملاوي تر نلره شوا ما شریف الله بای سره د خلک نه ملاوي دي تر وغله شریف الله بای سره ملاوي شریف الله بای مله ذکر ثي په دې په ورته دي پودا ته شایوي دا خو انسان نو دا خو زناوار وو چې دای د ځنګل نه خو شو کړه اوف دوه خلک ته په غلا کې شم په پریت نه بدرنګ یا خړلې سر جی تو سے سره کین موټر سایکل نه میش سره شریف الله هونډا سنټر شه آر کے سم موټر سایکل ملاوي سی डी 70 سی جی 125 سی جی 125 स्पेशल गोल्ड सी जी 125 सेल्फ स्टार्ट सी बी 150 सी डी ड्रीम प्राइडर आर किस्म क्वालिटी सेम रहे होंडा मोटरसाइकिल है मीर संगा क्वालिटी आर किस्म मिलावेडी मीर संगा वो पदार्थ मीर संगा कदी तो चेरे सेकंड हैंड मोटरसाइकिल वाचा मीर संगा सेकंड हैंड मोटरसाइकिल आर किस्म अवेलेबल है तवा आर किस्म मिलावेडी आसे सर जी का द मोटरसाइकिल और खराब शुभ अभ्यास पका दगे का तोता चेरे सुमा सलाप से दरखातला दगे तो ऐस महापाकेरा पदगे से तोता शरीफ अल्लाह होंडा सेंटर द्रेई कोला दे इंजन वारंटी देर कई पदगे से तोता 6 महीने बॉडी वारंटी देर कई द्रे ट्यूनिंग गिना तोता फ्री देर कई दगे तो बिल्कुल या महापाकेरा और कदगे ना मसेवा तोता चेरे पोजोड़ो मोटरसाइकिल से सदा से मतलब दा सुमा सलाप से रोकला दे एगे तोता तसली बाश आर के समचार मीट वर्कशॉप से तोता केदाइशी ओ माखिरना उठते हैं दा बटा भी जोगी गुंडे का परायो मीरो शुल कोला दादी पता सा पोये तेर करो मीरना पैसे नष्टा दी दखिरन के चेरे नर मिंतली दी पैसे शरीफ अल्लाह होंडा सेंटर से वे तो से ता इंशाल्लाह हर किस्म मोटरसाइकिल पर कीमत बंदे मिलावेरी हर किस्म जीरो मोटरसाइकिल का सी डी 70 का सी जी 125 गोड़े का स्पेशल एडिशन गोल्ड गोड़े का पास सी बी 150 गोड़े का प्राइडर गोड़े का सी डी ड्रीम गोड़े इंशाल्लाह हर किस्म मोटरसाइकिल वे तो से ता
पशु कीमत बंदे मिलावेरी लिहाजा तो से इंतजार वेरे कहिए शरीफुल्लाह होंडा सेंटर दरवाजे दे हर चदे पर कुलाउ दी रोशी व शरीफुल्लाह होंडा सेंटर एदगे मुनासिब कीमत ते पेशकश न तो से पैदा होली है मीरसरा दे शरीफुल्लाह होंडा सेंटर से हर किस्म दे होंडा ओरिजिनल पार्ट्स हर किस्म अवेलेबल दा और मीरसरा दे होंडा दे कंपनी ओरिजिनल मैकेनिक मीरसरा मौजूद दी आगा दे कंपनी ना रजिस्टर्ड मैकेनिक मीरसरा मौजूद दी हर किस्म मोटरसाइकिल मीर तो से ता इंशाल्लाह मुकम्मल तसली बख्श सर चार काई जैसा से किस्म से हैंड मोटरसाइकिल चार भी मिडवेन सला तसली बख्श मिड मोटरसाइकिल तो है तपा चार काई।